अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया। दोस्तों, पाकिस्तान के जौहरी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को मोहसिन पाकिस्तान, फर्जंद पाकिस्तान और इस ज़मीन यानी पाकिस्तान की मिट्टी का सपूत बनने के लिए मरना पड़ा। ये हीरो अपनी कब्र में जा सोया, लेकिन वो जाग ही कब रहा था। उसे तो बरसों पहले सुला दिया गया था। वो जागना चाहता था, वो नौजवानों से मिलना चाहता था, वो यूनिवर्सिटियों में जाना चाहता था, वो अपनी सलाहियतें और अपनी फ़न और अपनी जो भी उनके पास दौलत थी इल्म की, वो कौम के नौजवानों को मुंतकिल करना चाहता था। वो कौम का हीरो था। कौम उसे दीवानवार चाहती थी। वो अगर किसी तकरीब में जाते थे तो उनके करीब होने के लिए, उनके हाथ चूमने के लिए और उनकी एक झलक देखने के लिए लोग बेताब नज़र आते थे और करीब जाके उनको अपने हाथों में ऊपर उठा लेते थे। लेकिन फिर यूँ हुआ कि 2004 को उसी हीरो को ज़ीरो कर दिया गया। 2004 में उस वक्त के हुक्मरान जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने बैरूनी दबाव पर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पर ये इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने जौहरी टेक्नोलॉजी दूसरे मुल्कों खुसूसन लीबिया, शुमाली कोरिया और ईरान को फ़रोख्त करके करोड़ों डॉलर कमाए हैं। अब ज़रा ये सोचिए कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जैसा जौहरे काबिल और एक साइंसदान जो मुल्क की सलामती के लिए हथियारों के मंसूबे पर काम कर रहा था, उसकी तो सिक्योरिटी के लिए कई तहें थीं। ये कैसे मुमकिन था कि वो उन सब की नज़रें बचाकर ये वहाँ पर अपना कारोबार कर रहा था? अगर जो दूसरे हुक्काम थे जो उन पर नज़र रखे हुए थे वो मुल्की दिफा के लिए काम कर रहे थे, मुल्की दिफा के बारे में सोच रहे थे, तो क्या डॉक्टर अब्दुल कदीर खान भी मुल्क के लिए ही काम नहीं कर रहा था? अगर कोई बैरूनी दबाव था भी तो तमाम मलबा एक उस जौहरी काबिल पर क्यों गिरा जो इस प्रोग्राम में शुरू से साथ था, अपनी पूरी टीम की क़यादत कर रहा था और इसे लेकर आगे चल रहा था और पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाना चाहता था। लेकिन तमाम मलबा उसी साइंसदान पर गिरा दिया गया और यूं उसकी बरसों की कमाई मेहनत को और उसकी इज्जत को छीन लिया गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के हुक्म पर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान कौम के सामने टीवी पर पेश हुए और कौम से माफ़ी मांगी और फिर यही नहीं, सिक्योरिटी को जवाज़ बनाकर उन्हें कैद तन्हाई में फेंक दिया गया। कई महीने तक उनके अपने बच्चों को उनसे मिलने नहीं दिया जाता था। बज़ाहिर वो जेल में नहीं थे, लेकिन उनका घर एक कैद खाना था। और जब इसी हालत में बरसों गुजर गए, कोई 15-16 बरस यूं ही गुजर गए, तो बिल आखिर उस जौहरी साइंसदान को जो अपना सब कुछ छोड़कर बाहर से इस मुल्क के लिए वापस मुल्क में आया था, उसे अपने इंसानी हुकूक के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा, एक साइल बनकर, एक साइल की तरह। फिर अदालत ने गो कि उनकी जो आज़ादी थी उसको कुछ हद तक बहाल किया, लेकिन फिर भी कैमरों को उनके घर के अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। हालांकि अदालत ने उनसे पूछा, यानी हुकूमत की जो वहाँ पर सरकार की नुमाइंदगी कर रही थी, उनसे ये पूछा कि क्या दुनिया भर में इस किस्म के जो साइंसदान हैं जो इतने हिस्सासियत पर काम करते हैं, इतने हिस्सास महकमों में काम करते हैं, उनकी सिक्योरिटी के लिए क्या किया जाता है? खुद जस्टिस साहब ने ये पूछा था। तो अगर पूरे मुल्क में इतनी सिक्योरिटी फराहम की जाती है, ऐसे तमाम जो हुक्मरान हैं उनको, वज़ीरों को, तो क्या एक ऐसे साइंसदान को सिक्योरिटी फराहम नहीं की जा सकती थी? लेकिन फिर भी अदालत के हुक्म के बावजूद कैमरों को उनके घर के अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो इंतहाई गुस्से में घर से बाहर निकल गए और उन्होंने
اسلام آباد کی ایک سڑک پر فٹ پاتھ پر بیٹھ کر میڈیا سے بات کی اور جو کچھ ان پر گزرتی رہی ہے وہ تمام احوال دنیا کے سامنے پیش کیے. چھوٹی بیٹی تو ہمارے گھر کے پاس ہی رہتی ہے بالکل. اس کی 3 بچیاں ہیں ماشاء اللہ. اور بڑی بیٹی جو دبئی ہوتی ہے اس کی جو بیٹی ہے نواسی وہ ہمارے ساتھ ہی رہتی ہے. تو یہ جو سب سے بڑی بدماشی تھی کہ جن لوگوں کے ساتھ ہم نے اتنا احسان کیا کہ ہماری بچی جو ہم سے 200 گز دور رہتی ہے اس کو 4 مہینے ہم سے نہیں ملنے دیا وہ نواسیوں کو. اور ہمارا جو فیملی ڈاکٹر تھا اس کو نہیں ملنے دیا, آنے نہیں دیا 3 4 مہینے. اور بہن بھائیوں کو نہیں ملنے دیتے تھے 2 مہینے 3 مہینے. اور آپ ابھی بھی دیکھ لیں کہ کورٹ کے آرڈر کے باوجود کس طرح لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں آپ لوگوں کو. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی بیماری کی خبریں کئی ہفتوں سے آ رہی تھیں, لیکن کیا سرکار کی طرف سے کوئی ان کی عیادت کرنے گیا؟ کوئی یہ پوچھنے گیا کہ ان پر کیا گزر رہی ہے؟ کہیں یہ تو نہیں کہ وہ قید تنہائی کی بیماری میں مبتلا ہیں اور بالکل ان کی جو ہیں جاں بلب ہیں, دنیا سے رخصت ہو رہی ہیں, لیکن کوئی ایسی خبر سننے میں نہیں آئی کہ کسی نے جا کر پوچھا ہو. 2 مرتبہ وہ گھر سے ہسپتال اور ہسپتال سے گھر گئے. یقیناً وہ اس بے حسی پر, اس ملک کی بے حسی پر بہت تڑپتے رہے ہیں جس کے لیے انہوں نے بہت کام کیا تھا, اور پھر وہ خاموشی سے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. پھر ان کی نماز جنازہ میں نہ صدر نہ وزیر اعظم, سوائے ایک آدھ وزیر اعلیٰ کے نہ وزرائے اعلیٰ اور وزراء کی بھی شاید بہت کم تعداد, تمام وزیر وہاں موجود نہیں تھے. اور سب سے بڑھ کر بڑی سیاسی پارٹیوں کا کوئی قابل ذکر رہنما ان کے جنازے میں موجود نہیں تھا. مانا کہ ان کے شایان شان جنازے کے انتظامات کے لیے کچھ وقت درکار تھا, تو ان کی تدفین میں تھوڑی سی تاخیر کی جا سکتی تھی, ان کے گھر والوں کو اس پر آمادہ کیا جا سکتا تھا, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اور اب آپ ان کی یعنی ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی موت پر لوگوں کے بیانات ذرا دیکھیے, ان کے ٹویٹس دیکھیے اور سوشل میڈیا پر دیکھیے, حکمراں اشرافیہ کے بیانات اور پارٹیوں کے رہنماؤں کے بیانات کہ ان کی موت ملک کا بہت بڑا نقصان ہے. کیا یہ نقصان اب ہوا ہے؟ قوم کو تو یہ نقصان بہت پہلے ہو چکا. اس نقصان کو ہوئے تو 16-17 برس ہو گئے. کیا ان کی زندگی میں کسی نے جا کر ان سے پوچھا؟ نہیں. تو پھر اس قسم کے بیانات, اس قسم کے الفاظ بالکل رسمی اور بے جان ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اس جھوٹی, دوغلی اور منافقتوں سے بھری ہوئی زندہ قبر سے ایک پرسکون قبر میں منتقل ہو گئے ہیں, مگر جاتے جاتے وہ قوم پر ایک بڑا احسان اور کر گئے ہیں. ان کی جو نماز جنازہ اسلام آباد کی مرکزی مسجد فیصل مسجد میں پڑھوائی گئی, وہ ان کے دوست پروفیسر نے پڑھائی, اور یہ ان کی وصیت تھی کہ ان کی نماز جنازہ ان کے یہ پروفیسر دوست پڑھوائیں. گویا انہوں نے یہ ثابت کیا کہ مذہبی رسومات کے لیے, مذہبی فرائض کے لیے مولوی ضروری نہیں ہے. اور پھر اسی فیصل مسجد کے احاطے میں ایک عامر کے پہلو میں دفن نہ ہو کر انہوں نے گویا قوم کو مستقبل کی راہ دکھا دی. بہت شکریہ محسن پاکستان, بہت شکریہ فرزند پاکستان. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.